उसने क्या किया होगा आपके ख्याल में, कोई बता सकता है? जल्दी जल्दी उसने फौज को तैयार किया और कहता है कि मैं इसका मुकाबला करूंगा, ऐसे किया होगा? अंदाज़ा कुछ आप खुदा यीशु मसीह के मानने वाले हैं, आप बचपन से अब तक आपने बहुत खादमों से कलाम सुना है कि खुदा किस तरह से काम करता है। तो आपके ख्याल में जब बादशाह को पता चला कि मेरे मुल्क पर 3 जो कौमें हैं वो मिल गई हैं, मुझ पे चढ़ाई करने आ रही हैं, तो उसका क्या हाल हुआ होगा? पाक कलाम में से तिलावत तवारीख की दूसरी किताब, तवारीख पुराना अहदनामा, ये तरीक को दोहराया गया। तवारीख की दूसरी किताब 20वां बाब उसकी पहली आयत, अदूम के खिलाफ जंग। अदूम मीन जो इसराइल की जो सल्तनत थी 2 हिस्सों में तकसीम हो गई थी। एक हिस्सा जो था अदूम के पास चला गया। तो अदूम के साथ क्या हुआ, पहली आयत से मैं पढ़ूंगी। पाक कलाम में से तिलावत तवारीख की दूसरी किताब 20वां बाब पहली आयत। इसके बाद ऐसा हुआ, बनी मुआब और बनी अमून और उनके साथ बाज अमूनियों ने यहूसफत से लड़ने को चढ़ाई की। यहूसफत बादशाह है, ये अदूम का बादशाह है। तो उससे कितने मुल्क की फौजें उनके साथ मिल गई हैं? मुआब, बनी अमून, इन्होंने अमूनियों ने मिलकर कहा कि हम यहूसफत पर, यहूसफत इसराइल अदूम का बादशाह है। तब चंद लोगों ने आकर यहूसफत को खबर दी कि दरिया के पार अराम की तरफ से एक बड़ा अम्बवा तेरे मुकाबला को आ रहा है, और देख वो हसासून तमर में है जो एन जद्दी है। और यहूसफत डर कर दिल से क्या उसने किया? खुदा का तालिब हुआ। सबसे पहले उसने क्या किया? खुदा का तालिब। तो मेरे अजीज़ों, जब भी हम पर कोई ऐसी परेशानी आए ना, आपको लगता है कि अभी ये मुझे परेशानी आ रही है, तो आपने सबसे पहले किसके तालिब होना है? खुदा के। आपने सबसे पहले सजदे में आ जाना, खुदावन ये परेशानी मैं तुझे देता हूँ। तो यहूसफत बादशाह अदूम का, इसने क्या किया? इससे लोगों ने खबर दी, देख एक बड़ा अम्बवा, अम्बवा का मतलब है इतनी ज़्यादा फौज आ रही है जो गिनी नहीं जा सकती, तो वो तुझ पर हमला करने आ रहे हैं, तेरे मुल्क को छीनने आ रहे हैं। तो उसने क्या किया? डर तो आ ही जाता है, तो फौरन उसने क्या किया? खुदा को सजदा किया और सारे यहूदा में रोज़ा की मनादी की। दूसरा काम क्या किया? पहले उसने खुद खुदा को याद किया, फिर उसने एक बड़ा काम किया, रोज़े की मनादी। कहता है कि सारे लोग, मुल्क के जो लोग हैं ना, रोज़ा रख लो। और बनी यहूदा खुदावंद से मदद मांगने को इकट्ठे हुए, बल्कि यहूदा के सब शहरों में से खुदावंद से मदद मांगने को आए। जब देखो जितने भी शहर थे, जैसे हमारा मुल्क पाकिस्तान है, इसके जितने भी सूबे हैं एक जगह पे इकट्ठे हो गए, तो दूर दूर ही होंगे, इकट्ठे होने में भी वक्त लगा। तो एक जगह पर इकट्ठे होके उन्होंने क्या किया? उन्होंने रोज़ा रखा और दुआ की। और यहूसफत यहूदा यरूशलेम की जमायत के दरमियान खुदावंद के घर में नए सेहन के आगे खड़ा हुआ। हैकल में गया है और सेहन में, नया सेहन है, वहाँ खड़ा हो गया और कहा है, खुदावंद हमारे बाप दादा के खुदा, क्या तू ही आसमान पर खुदा नहीं? और खुदा से मांग कैसे रहा है? अब आपने ये मांगने का तरीका भी समझना है। उसने कहा है, खुदावंद क्या तू ही सारी दुनिया पर खुदा नहीं है? और क्या कौमों की सब ममलकतों पर हुकूमत करने वाला तू ही नहीं? खुदावंद ज़मीन पर जितनी भी कौमें हैं तू हुकूमत करता है, जोर और कुदरत तेरे हाथ में है। देखे मांगने का तरीका, खुदा की तारीफ। और जब आप खुदा की तारीफ में मांगते हैं ना, खुदा आपके दरमियान में उतर आता है। हमेशा खुदा की तारीफ करके मांगे। थोड़े थोड़े आगे हो जाए, धूप आ गई है, ऐसा कि कोई तेरा सामना नहीं कर सकता। कहता है खुदावंद तू सब ममलकतों पर हुकूमत करता है, और खुदावंद तू कुदरत वाला है, तेरा हाथ कुदरत वाला है, कोई भी तेरा सामना नहीं कर सकता। तो कितनी बड़ी पनाहगाह में आ गया। आगे कहता है, आए हमारे खुदा, क्या तू ही ने इस सरजमीन को के बशिंदों को अपनी कौम इसराइल के आगे से निकाल कर इसे अपने दोस्त इब्राहिम की नस्ल को हमेशा के लिए नहीं दिया? कहता जिस मुल्क में हम रह रहे हैं ना, तो खुदावंद इधर जो लोग थे वो तेरी इबादत नहीं करते थे, खुदावंद तूने इधर से उन्हें निकाल दिया और हमारे बाप इब्राहिम को यहाँ रखा, और आज हम तेरी मर्जी से यहाँ रह रहे हैं। याद आप भी खुदा को उसकी तारीफ करके बताएं, तू ऐसा खुदा है, तो इब्राहिम को तूने बेटा बुढ़ापे में 100 साल की उम्र में दिया, तू कुदरत वाला खुदा है। ऐसी बातें खुदा को करें, खुदा की तारीफ करें, आप मांगे आपको मिले। दोस्त अब्राहम की नस्ल को
ہمیشہ کے لیے نہیں دیا، چنانچہ وہ اس میں بس گئے، اور انہوں نے تیرے نام کے لیے اس میں ایک مقدس بنایا ہے، مقدس ہیکل، انہوں نے تیرے نام کے لیے اس میں ایک مقدس بنایا ہے، اور کہتے ہیں کہ اگر کوئی بلا ہم پر آ پڑے جیسے تلوار یا آفت یا وبا، کہتا ہے کوئی ہمیں تلوار کے ذریعہ مارنے آئے، کوئی ہمیں بیماری آ جائے، کوئی ہلاکت آ جائے، تو خداوند اس گھر کے آگے اور تیرے حضور کھڑے ہوں، کیونکہ تیرا نام اس گھر میں ہے، تیرا نام اس گھر میں ہے، اور ہم اپنی مصیبت میں تجھ سے فریاد کریں گے اور تو سنے گا اور بچا لے گا۔ کتنی بڑی بات ہے! کیا ہم اپنی دعا میں ایسے خدا کی تعریف کرتے ہیں؟ کبھی ہم نے اپنی دعا میں اس کے معجزات کا ذکر کیا؟ خداوند تو نے اندھوں کی آنکھیں کھولی، تو نے لنگڑوں کو چلنے کی، گونگوں کو بولنے کی توفیق دی، کیا ہم نے اپنی دعا میں کبھی خدا کی تعریف کی؟ یا ابھی آئے ہیں خداوند روٹی نہیں ہے، کپڑا نہیں ہے، خداوند اس کے پاس اتنا ہے، مجھے بھی دے، آمین۔ دیکھ، آپ تو صرف روٹی کے لیے ہیں، آپ کو تو پتہ ہی نہیں خدا کیسے، تو اس کے لیے خدا کو جاننے کے لیے بائبل مقدس پڑھنی پڑتی ہے۔ کیا کرنا پڑتا ہے؟ بائبل مقدس پڑھنی پڑتی ہے، اور پھر جیسے یہ سارے الفاظ ہیں، آپ نے اسے پڑھنا ہے، آپ نے پیدائش سے جب آہستہ آہستہ آپ کو پتہ چلنا ہے اس نبی نے ایسے مانگا، ابراہیم کو کیسے مل گیا؟ وہ ایمان لایا، خدا نے کہا ابراہیم دیکھ تیری عمر تو زیادہ ہو گئی ہے، لیکن تو آسمان کے ستاروں کو دیکھ اور سمندر کی ریت کے ذروں کو تو گن سکتا نہ گن میں، تیری اولاد اتنی ہونی ہے۔ تو خداوند نے کہا تو ایمان لائے گا نا تو میں تجھے دوں گا۔ تو اس نے کیا کہا؟ خداوند میں ایمان لاتا ہوں کہ تو مجھے ضرور اولاد دے، تو صرف اس نے منہ سے کہا تو اسے اولاد ملی، لیکن ملی بھی 100 سال کی عمر، جلدی نہیں ملی، 25 سال بعد اسے اولاد ملی۔ جتنے بھی آپ کو انبیاء کرام ملیں گے، اس کے بیٹے کو 15 سال، اسحاق کو 15 سال بعد اولاد ملی، اور آج ہم اتنے ایماندار نہیں ہونے جتنا روب خدا پہ جھاڑتے ہیں، لو جی ہم دعا کرتے ہیں، یہ آپ ہمیں کیا دیں؟ ہمیں مانگنا نہیں آتا، اور ہمیں مانگنا اس وقت آئے گا جب آپ کلام اقدس کو پڑھیں گے۔ آپ پڑھے لکھے ہیں، کلام کو پڑھا کریں، تو اس کا باقی حصہ جو ہے وہ آپ خود پڑھیں گے، پھر میں آپ کو آگے بھی سناؤں گا، لیکن ابھی اتنا ہی ہے۔ مانگنا کیسے؟ آگے ان کے مانگنے سے کیا ہوا؟ آپ میں ایک تڑپ آنی چاہیے، کیا ہوا؟ یہوشفت نے ایسے مانگا تو کیا اس کی دعا سنی گئی یا نہیں سنی گئی؟ اور یہ الفاظ ہی پاورفل ہے، وہ خدا کو عزت اتنی دے رہا ہے کہ اس کی دعا سنی گئی۔ کریں گے خداوند آپ کا شکر ہو، آپ کی تعریف ہو، آپ کی تعظیم ہو، خوبصورت پاک کلام کی خدمت کے لیے میں اپنے پیارے بہن بھائیوں کو، اپنی بہنوں کو، خداوند انہوں نے اپنے کاموں کو چھوڑا، ان کی اس قربانی کو قبول کریں، ان کی خداوند زندگیوں پر اپنا کنٹرول کریں، ان کے بچوں کی زندگیوں پہ اپنا کنٹرول کریں، میں اپنا ہاتھ ان کی طرف بڑھاتی ہوں، خداوند آپ انہیں نام بنام برکت دیں، ان کے بچوں کو نام بنام برکت دیں، خداوند آپ کے پاک فرشتے، آپ کی ممسوعہ، آپ کی خادمہ، آپ کی تائی ہوئی، آپ کی چنی ہوئی، ان کے لیے پاک فرشتوں کو مانگتی ہے، خداوند یسوع کے نام سے میں برکت دیتی ہوں، یہ سب آپ کی عبادت میں مشغول ہو جائیں، جب یہ تیری عبادت کریں گے تو آپ ان کے روٹی پانی پر برکت ڈالیں گے، مسیح کے نام سے۔ اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی ہے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو، ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح ہم اپنے قرض داروں کو معاف کرتے ہیں تو بھی ہمارے قرض میں معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ ڈالے بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہی، قدرت، جلال ہمیشہ رہے۔ اب ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح القدس کی رفاقت شراکت ہم سب کے ساتھ قوم بنی اسرائیل کے ساتھ اب سے لے کر ہمیشہ تک۔ خدا باپ، بیٹا، روح القدس کے نام سے۔ جن بچیوں نے اسٹڈی کرنی وہ بیٹھے